बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों में, अपनी अपनी घरों में अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएँ। अल्लाह पाक हम सब को वसी हलाल रिज़्क़ अता फरमाएँ और बुरी नज़रों से बचाएँ। अच्छा दोस्तों, इस तरह है कि आज मैं वेयर हाउस आया था बड़े अरसे बाद। तो यहाँ पे देखा है कि बच्चों ने काफ़ी सामान जो है वो डिस्ट्रीब्यूटर हमारे हैं नए, इन्होंने डिस्ट्रीब्यूटर बनाए हैं, तो उनको माल भिजवा रहे थे। तो मैंने सोचा चलें आपके साथ वीडियो शेयर करता जाऊँ। तो आज इन्होंने हार्पिक, स्वीप, ब्लीच, डिश वाश और फ़नाइल और सरफ़ जो है वो दिया है। इन्होंने काफ़ी क्वांटिटी में देना है, अभी लोड होना है। तो मैं सोचा कि चले आपके साथ ये चीज़ें शेयर करूं। जिस बंदे ने भी अपना डिस्ट्रीब्यूशन लेनी हो अस्करी की, तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। अब इन बच्चों से इनका मैं नंबर दे दूंगा, उनसे रब्ता कर सकते हैं, रेट शेट ले सकते हैं आप लोग। और उसके साथ ये है कि आप अपना कारोबार बेशक मैं नहीं कहता कि आपके पास 5, 10, 50 लाख होना चाहिए। अगर आप 5, 10 हज़ार, 20 हज़ार से भी काम करना चाहते हैं तो आप माल ले के हमसे फ़रोख्त कर सकते हैं। एक तो आपको तजर्बा हो जाएगा, दूसरा ये होगा कि आप कह लें कि मार्केट का पता चल जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि आपकी बचत क्या है। ये भाई जो हैं जिन्होंने अभी अब्दुर्रज़ाक भाई हैं जिनका माल हम अभी तैयार किया हुआ है हमने, इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन ली है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ की। तो वहाँ पे ये लोग अपना सामान सेल करेंगे। अभी हम लोग लोड कराने लगे। इससे पहले कि मैं ये लोड कराएं, मैं आपके साथ साथ बात भी करता हूँ और साथ साथ आपको बताता भी जाता हूँ। ये जी हार्पिक है, अस्करी का हार्पिक, ये इनका जा रहा है सामान, ठीक है ना, काफ़ी क्वांटिटी में है। साथ ये ब्लीच पड़ा हुआ है जी, ब्लीच जा रहा है। ब्लीच जो है ये भी 500 ml में है, ठीक है ना जी, 500 ml में ब्लीच जा रहा है। साथ स्वीप है इनका, ये छोटी पैकिंग है स्वीप की, हमने इंट्रोड्यूस कराई है अभी, आपको भी दिखाते हैं। ये देखें, ये छोटी पैकिंग है, ठीक है जी, ब्लीच की। ये 300 ml की पैकिंग है। साथ ही ये फ़नाइल है जो जा रही है हमारी, ठीक है जी। ये देखें अस्करी की फ़नाइल है। ये फ़नाइल हमारी जो है ये 3 लीटर में है, ये जाएगी साथ, काफ़ी ज़्यादा है ये इसकी पैट भी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है जी। ये ब्लीच हमारी है, अस्करी ब्लीच, तो ये भी जा रही है साथ ही इसके डिश वाश होगा हमारा जो वो जा रहा है। इसमें जो हमने 2 चीज़ें जो नई इंट्रोड्यूस कराई हैं, ये ब्लीच है जी, ठीक है जी। ये है डिश वाश, ये डिश वाश है जो साथ जाना है, ये भी जाएगा इनके साथ, ठीक है। ये भी ये लेके जा रहे हैं डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। ये इनका सामान है जो सारा जा रहा है। ये छोटा स्वीप है जो साथ जाएगा जी, 300 ml की पैकिंग में, ठीक है ना जी। आज मैं काफ़ी अरसे के बाद वेयर हाउस आया हूँ। इन्होंने गंद शंद भी काफ़ी डाला हुआ है इधर, कहता हूँ इनको सफाई सफाई भी करें इसकी। ये 300 ml की है जी। ये तारीख है जो मेरा बेटा दे रहा है इनको सामान। ये ब्लीच है जी 300 ml में, इसकी रिटेल प्राइस 30 रुपये है। इसी तरह स्वीप की जो थी वो रिटेल, वो 300 ml में, उसकी रिटेल प्राइस 30 रुपये थी, ठीक है जी। ये सामान इनका जा रहा है। ये डिटर्जेंट पाउडर है जी अस्करी का, 800 ग्राम और 400 ग्राम की पैकिंग में, ठीक है जी। ये भी जा रहा है, ये भी लेके जा रहे हैं। दोस्तों ये था जो सामान आज हमारा जा रहा है। आज मैं वेयर हाउस आया था, तो वेयर हाउस की भी सैर कराते हैं आपको इंशाल्लाह अभी। तो ये वो सामान था जो हमने डिस्ट्रीब्यूटर नया बनाया, उसका सामान जा रहा है। कल एक और डिस्ट्रीब्यूटर है, उसका सामान जाएगा। अगर आप भी काम करना चाहते हैं तो आप रब्ता कर सकते हैं अपने अपने शहरों के लिए, तो हम लोग आपको भी सामान पहुंचा देंगे। वो बेशक 10,000, 50,000, 20,000, 30,000, जितना भी आपने काम करना है उतने में कर लें। इनका सामान तो माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा था,
تو یہ آج ہم نے بھجوایا ہے، بلکہ ابھی لوڈ ہو رہا ہے، تو ساتھ ساتھ میں نے ویڈیو بنائی۔ ایک چیز اور میں نے آپ سے ڈسکس کرنی تھی، ہم نیل بھی بنا رہے ہیں اسکری کے نام سے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ، وہ بھی میں آپ سے ابھی شیئر کرتا ہوں۔ نیل کے پیٹ ابھی بنے نہیں، بن رہے ہیں کیونکہ وہ بھی ابھی بھجوانے ہیں انہوں نے۔ یہ نیل پیٹ ہیں جی، 100 گرام کی پیکنگ میں، ٹھیک ہے جی، یہ بھی آج جائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ بھی انہی کی عبدالرزاق بھائی کی ہیں سارے، یہ جتنے بھی پڑے ہیں یہ سارا مال عبدالرزاق بھائی کا، یہ انہوں نے لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ کے لیے میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا کریں، اللہ پاک انہیں وسیع رزق عطا فرمائیں، اور اللہ پاک ان کے رزق میں اضافہ فرمائیں، حلال وسیع رزق عطا فرمائیں، اللہ پاک انہیں بہت سارا رزق دیں۔ اسی طرح آپ لوگ بھی کام کر سکتے ہیں، بے شک چھوٹے پیمانے پہ کریں ضرور، کام کرنا بہت ضروری ہے۔ ہم کام کریں گے تو آگے بڑھیں گے، ہم کام کریں گے تو کامیاب ہوں گے، ہمارے اپنے گھر میں، ہمارے ملک میں خوشحالی آئے گی۔ یہ نہیں کہ دوسری کمپنیاں باہر سے آئیں ہمیں لوٹ کے لے جائیں، کیوں ہمیں لوٹ کے لے جائیں؟ ہم اپنی پروڈکٹ کیوں نہیں استعمال کرتے؟ ہم اپنی پروڈکٹ استعمال کیوں نہیں کراتے؟ ہمیں کرانی چاہیے اور ہم کرائیں گے۔ اور ہم لوگ یہاں پہ جو نئے دوست ہیں جو کام سیکھنا چاہتے ہیں انہیں کام بھی سکھاتے ہیں، آپ لوگ آ جائیں جس نے کام سیکھنا ہے۔ اتوار والے دن تو میں یہیں ہوتا ہوں، آگے پیچھے آنا ہو تو آپ کانٹیکٹ کر کے آ سکتے ہیں، تو آ جائیں انشاءاللہ تعالی، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کو سکھائیں گے، آپ سیکھنے والے بنیں۔ ابھی عبدالرزاق بھائی کا مال لوڈ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ لے کے جا رہے ہیں سامان سارا، یہ ان کے باہر لوڈر شوڈر کھڑے ہیں۔ عبدالرزاق بھائی سے آپ کا تعارف بھی کراتا ہوں۔ عبدالرزاق بھائی السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج ماشاءاللہ سامان جا رہا ہے آپ کا، سیل کریں گے اور خوب کریں گے؟ یہ آپ کا ہفتے میں ختم ہونا چاہیے سامان، اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ۔ انہوں نے یہ عبدالرزاق بھائی، میں چلیں آپ سے پوچھ لیتے ہیں، آپ کہاں سے شروع کریں گے، گاؤں سے یا شہر سے؟ گاؤں سے شروع کریں گے، گاؤں کی سیل اچھی ہے ماشاءاللہ جی۔ انشاءاللہ آپ عبدالرزاق بھائی کے لیے دعا کیجیے گا کہ عبدالرزاق بھائی کو اللہ پاک وسیع رزق عطا فرمائیں، ہم بھی دعا کریں گے آپ کے لیے۔ یہ ابھی عبدالرزاق بھائی اپنا سامان جو ہے وہ لوڈ کر رہے ہیں ہمارے ویئر ہاؤس سے، ٹھیک ہے جی۔ یہ پیچھے دیکھ رہے ہیں، یہ ان کا سامان جا رہا ہے، باہر لوڈر کھڑا ہوا ہے۔ ایک لوڈر کا سامان تو نہیں، دوسرا لوڈر آ گیا آپ کا؟ جی آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، دوسرا لوڈر آ رہا ہے ان کا۔ ادھر ہمارے مارکیٹنگ مینیجر بھی بیٹھے ہوئے ہیں جی، چارپائی پہ پسار کے، یہ ہمارے مارکیٹنگ مینیجر ہیں۔ السلام علیکم عثمان بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیسی جا رہی ہے مارکیٹنگ؟ ماشاءاللہ ٹھیک جا رہا ہے، بڑھ رہی ہے آگے؟ تیز تیز بھاگ رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ جی عثمان صاحب تھے، یہ ہے جی طارز۔ طارز کیسے ہو بیٹا؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ کیسا جا رہا ہے کام تمہارا؟ بہترین جا رہا ہے؟ آج لوڈ کرا رہے ہو؟ پھر نیا اسٹیشن کھولا ہے؟ اچھا چلے ماشاءاللہ۔ دو اپنا نمبر بتا دو طارز ذرا، 0309985388۔ دوبارہ بتاؤ۔ 0309985388۔ جس بھائی نے ڈسٹریبیوشن لینی ہو تو اس نمبر سے پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ طارز کا نمبر ہے، میرا بیٹا ہے جو اس ویئر ہاؤس کو دیکھتا ہے، جو کام شام دیکھتا ہے سارا، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہمارا پچھلا حصہ ہے، اوپر بھی ہے راستہ، یہ اوپر بھی جاتا ہے۔ یہ ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے، کافی بڑا ایریا ہے ہمارے پاس جی۔ چلے ابھی آخر پہ یہ میں کہتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کو حلال وسیع رزق عطا فرمائیں۔ آپ بھی کام سیکھنا چاہتے ہیں تو کانٹیکٹ کر کے آ جائیں، اللہ خیر رکھے گا، ہم آپ کو سکھائیں گے جہاں تک ہو سکا۔ اگر آپ ڈسٹریبیوشن لینا چاہتے ہیں تو طارز حسن کا نمبر اس نے دے دیا ہے، میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اس سے رابطہ کر لیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔